जलाल फरमाते ने ईमान वाला कौन है? इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाह रब्बे जुल जलाल दी कसम है ओ नबी ते सहाबी मेरे आका दे सहाबी ते ओ सहाबी सन अल्लाहु अकबर कुरान पढ़दे ते रोना शुरू कर देंदे। अल्लाहु अकबर। अगर मैं हजरत उमर दी बात करा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु तो वक्त काफी लगेगा, बस शार्ट बात दसना चाहना। हजरत उमर इंज गली अंदर है दौरे हुकूमत जारी है अपनी हुक्मरानी दे अंदर इंज रात सफर करते करते एक जगह ते कुरान दी आवाज आ रही है। अल्लाहु अकबर। घर दे अंदर कुरान पढ़दा पिया आए घर दे अंदर कारी कुरान पढ़ने वाला पढ़दा जा रहा है। इन्ना अज़ाब रब्बिका लवाक़ी इन्ना अज़ाब रब्बिका लवाक़ी। इनका माना की है एक वक्त आएगा अल्लाह दा अज़ाब वाक़े होके रहेगा। ओ दोस्तां असी दिन रात कुरान भी सुनने पर साडे ते दिलां ते असर ही नहीं करदा। असी दिन रात कुरान भी पढ़ने अफसोस साडे दिलां ते असर नहीं करदा। पर नबी दा सहाबी ते वेखना हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला नो ए कुरान सुनते जा रहे ने। हाय कुरान सुनिया है अल्लाह मेरी तौबा मैं बात करा मेरे तुसी गुस्सा करोगे। आज किसी गली अंदर गाना लगा हुआ ते नौजवान गौर नाल सुनदा क्या कंजर दा पर मैं सदके जावा ओ ईमान वाले ईमान वाले इंसान दी निशानी ये नहीं हुंदी। ओ ईमान वाले दी निशानी हुंदी है जिथे कुरान पढ़िया जावे सुने ते खामोशी नाल सुन के असर भी कर लै जावे ते अमल भी कर जावे। हजरत अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कुरान सुनते ने एक गली अंदर चक्कर लगा रहे ने कि मेरी रियायत के अंदर कोई बंदा परेशान तो नहीं। और दोस्ता बात आ गई है अल्लाह को दुआ करे कर अल्लाह सानू ऐसा हुक्मराना अता फरमा दे। अल्लाह जुल जलाल दी कसम है कुरान मेरे हाथ अंदर है। लोग यकीन जानो सूद दा कर सूद ते पैसे लेके खान ते मजबूर ने, लोग ज़ना करन ते मजबूर ने, लोग अड्डे चलान ते मजबूर ने। ओए मावा अपने बच्चियां नु आए गला कोट के सुतिया मारन ते मजबूर ने, आए नहरां विच छाला मार के मरन ते मजबूर ने। अल्लाह को दुआ करे कर अल्लाह साडे मुल्क नु अल्लाह इहदी हिफाजत भी फरमाए, अल्लाह दे अंदर अमन भी फरमाए, अल्लाह रिज़्क दी फरवानी भी पैदा फरमा दे। होली आंदे जेड़े नहीं बोलते अल्लाह उन्होंने बोलने की तौफीक अता फरमाए। वेखो गुनाहगार इन्ना बोलन दिया तुसी होली आमीन ओ माना ये ईमान दी हरारत अल्लाह सब नूं नसीब फरमाए। वेख्या जे तुम इंशाअल्लाह गर्म होवोगे तुहानू ठंड लगदी पर मैनू नहीं जी लगदी अल्हम्दुलिल्लाह। इस वास्ते हक गर्म हुंदा है। अल्लाह कुल जाल हक वज़ाकल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूका। इस वास्ते रब्बे ज़ुल जलाल दी कसम है ओ मोमिन जेड़ा हुंदा है ओ मोमिन जेड़ा हर वक्त अल्लाहु अकबर ओ जदों कुरान सुनदा है ओदा दिल डर जांदा है। अल्लाहु अकबर। हज़रत अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कुरान सुने ते जनाब दरवाजे न लगे ने ते कुरान सुनते जा रहे ने ते अंदर पढ़ने वाला पढ़ता जा रहा है इन्ना अज़ाब रब्बिका लवाक़ी। हजरत उमर दी आंखां चों आंसू जारी हो जाते ने है दाड़ियां आंसुआं नाल भेज जाती है। अज ते मुसलमान दी दाड़ी भेजदी है ते माल दी वजह तो आंदा माल नहीं लभा पर मोमिन दी निशानी की है ओ कुरान सुनदा ते डर जांदा है, अल्लाह दे अज़ाबात दा सुनदा ते डर जांदा है। हजरत अमीरुल मोमिनीन दी इंज दाढ़ी भेज जांदी है। अल्लाहु अकबर। कौन? हजरत अमीरुल मोमिनीन। जमीन ते ज़लज़ला आवे ते चमड़ा जमीन ते मारन ते जमीन अल्लाहु अकबर अल्लाह दे हुक्म ना हिलना खलो जाए। अल्लाहु अकबर। ओ हजरत अमीरुल
المومنین دے بارے آندا ہے اپنے پیر دے تھلے اگر چمڑا رکھ لیندے تے کوئی لوگ مل کے چمڑا کھچ دیتے کھچیا نہ جاندا اتنے بہادر حضرت امیر المومنین رضی اللہ تعالی عنہ پر میں صدقے جاواں حضرت امیر المومنین نے قرآن سنیا ان عذاب ربی کا لواقع ادھر قرآن نے دل تے اثر کر دیتا ہے حضرت امیر المومنین انج بہ جاندے نے تے نال اسلم غلام بھی نال حضرت امیر المومنین گھر لے جاندے نے حتیٰ کہ امیر المومنین بیمار ہو جاندے نے اللہ اکبر کوئی حکیم آ رہا کوئی ڈاکٹر آ گیا آ کے نبضاں چیک کرتا جا رہا ہے پتہ نہیں امیر المومنین نو کی ہو گیا کوئی پوچھ دے امیر المومنین کی مسئلہ ہے حضرت امیر المومنین فرماندے نے سونے مینو کوئی مرض نہیں میرے تے اثر کیتا تے قرآن نے کر دیتا ہے میرے تے اثر کن نے کیتا ہے قرآن نے کر دیتا ہے آندے نے ان عذاب ربی کا لواقع ایک وقت آن والا ہے او اللہ دا عذاب واقع ہون والا ہے او دوستا میں تینوں آکھاں گا ایک وقت آن والا ہے تیرے گل وچوں کپڑے اتار دیتے جان گے ایک وقت آن والا ہے تو اپنے تینوں کوئی نوان والا ہوئے گا ایک وقت آن والا ہے تو آپ پھٹے تے نہیں پائیں گا اور منجی دی جگہ پھٹا تبدیل ہو جائے گا ہائے سونے لباس دی جگہ ہائے کفن تیار ہو جائے گا اور آج تے آپ خوشبو لانا ہے کل تینوں خوشبو لان والا بھی ہوئے گا آج آپ اپنے بند کرنا ہے کل نو تیرا بندن والا کوئی ہوئے گا اللہ اکبر اس قبر دی تیاری کیوں نہیں کرتا اس کفن دی تیاری کیوں نہیں کرتا او نبی دے صحابہ او مومن قرآن سنن تے عذاب کو ڈر جائے اللہ اکبر قرآن کی کہہ رہے ہیں اللہ فرمان دینے الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر میرے آقا فرمان دینے اے دنیا جہان دے لوگوں اگر تو انہوں پتا چل جائے کہ قبر دے اندر کی معاملہ پیش آندہ ہے تے تسی اپنے مردیاں نو دفن کر نہیں چھڑ دے ہو